औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह जिंदाबाद जिंदाबाद। हम अज़मत रसूल के सरकार आपकी आन की खातिर दिल भी हाजिर जान भी हाजिर। अल्हम्दुलिल्लाह। न जब तक कटमरू में ख्वाजाए बतहा की हुर्मत पर खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। अल्लाह ताला में नबी पाक अलैहिस्सलाम की इज्जत और हुर्मत पर हमेशा पहरेदारी चौकीदारी की तौफीक अता फरमाए। अजीज़ान गिरामी, आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है और लाहौर हाई कोर्ट लाहौर में मिस्टर जस्टिस शहराम सरवर चौधरी साहब की अदालत में उन लवाहिकीन के, उन मजलूमों के, उन गम के मारों के, उन दुखियारों के केसेस लगे होते हैं कि जिनके अहले खाना इस ब्रूटैलिटी और जुल्म और ज़्यादती के साथ सरे राह शाराए आम पर कत्ल कर दिए गए और उनकी लाशों को रौंद दिया गया और फिर जुल्म और ज़्यादती करके उनकी आवाज़ को इस तरह खामोश किया गया कि वो अपने ही मुल्क में गोया के अजनबी बनकर रह गए हैं और अपने ही मुल्क में जो उनका अपना मुल्क है जिसके लिए उनके आबा ने कुर्बानियाँ दी हैं, आज वो वहाँ पर इस तरह है कि गोया ये किसी इलाका गैर में रह रहे हों या किसी ऐसे मुल्क में कि जहाँ उनकी कोई सुनवाई करने वाला नहीं है। ये एक ऐसी दास्तान है जो सदियों याद रखी जाएगी और आने वाले जो मौर्रिख हैं, आने वाले जो हिस्टोरिकल्स हैं, वो इस पर तहकीक करेंगे, इस पर मकाले लिखे जाएंगे और ये वक़ुआ आइंदा आने वाली लोगों तक मशअल राह भी होगा। किसी का इस्तकामत के तौर पर, किसी का रुखसत के तौर पर, कोई शुजात और बहादुरी के उन्वान से याद रखा जाएगा तो कोई बुज़दिली की वजह से तारीख के सफ़ात की ज़ीनत बन जाएगा। बहरहाल हम इसको कोई लंबी चौड़ी तमहीद बांधना मकसूद नहीं है। मकसूद ये है कि आज शोहदा के केसेस जो लगे हुए थे और मिसिंग पर्सन के जो मुकदमात यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में आज के लिए फिक्स थे और अहम तरीन केस जामे मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन के खुलने के हवाले से था, जिसमें आज डिप्टी कमिश्नर लाहौर को तलब किया गया था और डीसी साहब जो है वो इन पर्सन उन्होंने आना था और डीसी साहब के आने की वजह से लाहौर हाई कोर्ट के कुर्बो जवार में लोगों के ठेले उठा लिए गए और लोगों के जो बाहर सामान रखा था वो उठाकर साफ कर दिया गया है। तो वो साहब के आने से कई गरीब सुबह सुबह अपने नुकसान से भी दो चार हो गए। बहरहाल ये तो ऐसी दास्तान है कि हर कोई इसे जानता है कि यहाँ पर अशराफिया को खुश करने के लिए क्या कुछ किया जाता है और सानिया मुरीद के भी शायद ऐसी एक दास्तान है जिसमें कुछ लोगों को खुश किया गया है। पता नहीं वो कौन है, कहाँ हैं, किधर रहते हैं, हमारी हदूद में है क्या हदूद से बाहर है, लेकिन बहरहाल ये किसी ने किसी की खुशी के लिए किया गया है और उनको खुश करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाराज किया गया है। इंशाअल्लाह सरकार मदीना अलैहिस्सलाम रहमो करम फरमाएंगे, जिनके साथ जुल्म और ज्यादती हुई है सबज़ गुंबद के मकी उनका जरूर मदावा करेंगे। आपको मैसेज ये देना है कि हम बार बार हम तमाम दोस्त यहाँ मौजूद हैं और जो शोहदा के लवाहिकीन हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं, मिसिंग पर्सन के लवाहिकीन में मौजूद हैं, दूर दराज से ये सफ़र करके आते हैं और अपना पैसा खर्च करके आते हैं। तो जब यहाँ पहुँचते हैं तो कोई ना कोई एक अनहोनी उनका इंतज़ार कर रही होती है। तो आज मिस्टर जस्टिस शहराम सरवर चौधरी साहब की जो मदर इन लॉ है उनका इंतकाल हुआ, वो छुट्टी पे चले गए, जिसकी वजह से आज कोर्ट प्रोसीडिंग नहीं हो सकी और हम उम्मीद करते हैं कि ये अदालत इंसाफ जो है जिसकी उम्र पाकिस्तान से भी ज़्यादा है और ये सालों से अदल इंसाफ की इश्तिहारे के तौर पर जानी जाती है, उस बिल्डिंग में हम खड़े हैं। हम ये उम्मीद करते हैं कि जो लाहौर हाई कोर्ट की इंतज़ामिया है वो इसको फिर प्रायोरिटी में लेगी और किसी एक फ़र्द के किसी ज़ाती मसले की वजह से उन लोगों के साथ ज़्यादती नहीं होने देगी कि जिनके लवाहिकीन दुनिया से चले गए। बहरहाल सबने दुनिया से जाना है, एक दिन मरना है, आखिर मौत है। तो अगर कोई तबाही मौत से चला जाए उसका गम भी होता है, लेकिन गैर तबाही जो अमवात होती हैं उसका गम कहीं ज़्यादा होता है। तो हम इसमें ये ज़रूर तवक्को रखने में हक बजानिब है कि इन पाकिस्तानियों, इन मुहब्बे वतन लोगों, इन हुजूर के उशाकान के दर्द को भी अपना दर्द समझा जाएगा, इनके दुख को अपना दुख समझा जाएगा और इनके साथ इंसाफ किया जाएगा। हम बारे दिगर ये पैगाम देना चाहते हैं उन तमाम लोगों को
جن کے لواحقین اللہ نہ کرے شہید ہو گئے, یا وہ لوگ جن کے لوگ مسنگ ہیں. مسنگ مین اے پرسن جس کا کوئی پتہ نہ ہو, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ گیا تھا کہیں پر یا لوٹ کر نہیں آیا, اس کی کوئی خبر بھی نہیں ہے, تو وہ مسنگ ہے. آپ سے ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ برائے مہربانی آپ اپنے گھر میں دیکھیں, قرب و جوار میں دیکھیں, محلے میں دیکھیں, شہر میں دیکھیں, جاننے والوں میں دیکھیں, اگر کوئی شخص مسنگ ہے اب تک, تو میرا خیال ہے جو اب تک مسنگ ہے تو وہ شاید وہ شہید ہو چکا ہو, کیونکہ 1 مہینہ اور 1 دن گزر چکا ہے. اتنی دیر تک کوئی خود کو چھپا نہیں سکتا, کہیں رکھ نہیں سکتا, اور اتنی دیر تک چھپانا ممکن ہی نہیں ہے. اگر کسی ادارے کے پاس بھی ہو تو وہ بھی اسے ڈسکلوز کرنے پر بہرحال مجبور ہوتے ہیں. قانون کسی کو یہ حق نہیں دیتا کہ کسی کو حبس بیجا میں غیر معینہ مدت کے لیے رکھے. 24 گھنٹے سے زیادہ کسی کے پاس رائٹ نہیں ہے. کوئی الیگیلٹی بھی کرتا ہے اور اپنے اختیارات کا ناجائز بھی استعمال کرتا ہے, پھر بھی اسے ڈسکلوز کرنا پڑتا ہے. تو برائے مہربانی آپ کا اب تک کوئی ایسا بندہ ہے, ہماری ٹیم پہ جو دوست کھڑے ہوئے ہیں, کسی سے بھی رابطہ کر لیں, اور ہمارا نمبر آپ کے پاس موجود ہے 042371037121023. پی ٹی سیل کا نمبر ہے 04237102337121023. تو اس پر کال کر کے تو ہمیں اطلاع دے دیں. اچھا, ایک تو یہ میسج آپ کو ہو گیا. سیکنڈ یہ کہ جو شہداء کے کیسز ہیں, اس میں ہم بہت اہم مطالبات کرنے جا رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ شہید ہو اور اسے غائب کر دیا جائے, کیونکہ ایٹ دا اینڈ جو ہے وہ باڈیز تھیں گورنمنٹ کے پاس. تو یہ ہمارا ایک نیچرل کویشچن ہے, آئیڈینٹیکل کیس ہے, اور بالکل آئیڈینٹیکل کیسز ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح ثانیہ منہاج القرآن پہ جو ثانیہ ہوا تھا ماڈل ٹاؤن کا, اس پہ کمیشن بنایا گیا تھا, جوڈیشل کمیشن 2014. اسی طرح ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس پر بھی جوڈیشل کمیشن کا قیام عمل میں لایا جائے, اور اسی طرح اس کو بھی انکوائر انٹو کیا جائے, اور حقائق سامنے لائے جائیں, ایویڈنس کلیکٹ کی جائے, اور بتایا جائے کہ باڈیز کہاں گئی. سب سے پہلا سوال یہ کہ باڈیز کہاں گئی. پہلے ہم سوال کرتے تھے کہ گولی کیوں چلائی, اب ہم پوچھتے ہیں کہ لاشیں کہاں ہیں, لاشیں کہاں گئیں. دونوں سوال ہمارے ویلڈ ہیں. گولی کیوں چلائی, اس کو بھی ٹاپ ٹرینڈ ہونا چاہیے. جہاں جہاں پر لاشیں کہاں چھپائیں, لاشیں کیوں نہیں دے رہے, لاشیں کہاں گئیں, یہ بھی ٹاپ ٹرینڈ ہونا چاہیے. آپ اپنا کردار ادا کریں, آپ پاکستانی ہیں, آپ شہری ہیں, آپ سیاستدان ہیں, آپ گورنمنٹ سروینٹ ہیں, آپ کوئی بھی ہیں, بینگ کا پاکستانی. یہ سوال آپ کا بھی پوچھنا حق ہے, آپ پوچھئے, ضرور پوچھئے کہ گولی کیوں چلائی اور لاشیں کہاں گئیں. آج بھی ہم سوال کرتے ہیں گولی چلائی, لاشیں کہاں چھپائیں. یہ 2 سوال جو ہے نا یہ ویلڈ ہے, بالکل ان کو بتانا پڑے گا. پھر دوسری بات ہے کہ وہ جو ڈیڈ باڈیز تھی ان کی آٹوپسیز کس نے کی, کیا کہتے ہیں جسے پوسٹ مارٹم. پوسٹ مارٹم کس نے کیا, کہاں ہوا, اس کی رپورٹ کہاں ہے, اور پھر یہ کہ اس کی ایویڈنس ہمیں پرووائڈ کی جائے تھرو دا ہاسپٹلز کہ وہ لاشیں کہاں لے جائی گئیں اور کہاں گئیں. یہ 3 سوال بلکہ ایسے ہیں کہ جو ہر اس کے لیے ضروری ہیں کہ وہ بتائے کہ یہ سب کہاں گئیں. تو یہ پوچھنے میں حق بجانا بھی انشاءاللہ ہم کورٹ سے بھی پوچھیں گے, اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ یہ 1 مہینہ 1 دن ہو گیا, آپ اس معاملے کو ہم زیادہ طول نہیں دے سکتے. لہٰذا جس کے پاس کوئی بندہ مسنگ ہونے کی اطلاع موجود ہے وہ ہمیں اطلاع دے دے. ہائی کورٹ میں آ جائیے, جب کسی فورم پر ہوں گے, کسی جگہ آپ کی صدائے احتجاج بلند ہوگی, آپ کسی پیپر کی زینت بنیں گے, آپ کا کیس کسی فائل میں آئے گا, کسی ٹیبل پہ جائے گا, تو آپ کی سنی جائے گی. اور اگر آپ گھر میں اپنے غم کو پی کر بیٹھ گئے تو پھر آپ کی کوئی سننے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. آپ سب دعا فرمائیے گا کہ اس مشکل کی گھڑی میں اللہ تعالیٰ جلد از جلد اسے ختم فرمائے. جو لوگ مسنگ ہیں, گھروں کو توڑا جا رہا ہے, ان کے گھروں پہ مختلف قسم کے چھاپے مارے جا رہے ہیں, وہ لوگ بھی رابطہ کریں تاکہ ہم ان کے لیے داد رسی کر سکیں اور ان کے لیے قانونی چارہ جوئی کر سکیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.